बुलबुलों मत रो यहाँ आंसू बहाना है मना। बुलबुलों मत रो यहाँ आंसू बहाना है मना। पाकिस्तान में रहने वालों को बिजली और गैस है मना। दा बटोल वाये खा प्रेदम अमनन। बुलबुलों मत रो यहाँ आंसू बहाना है मना। बुलबुलों मत रो यहाँ आंसू बहाना है मना। पाकिस्तान में रहने वालों को बिजली और गैस है मना। सदर मुहतरम और जमा मुहतरम व मशरान व कशरान, 50 काल उशू चिस्तड़े शु दाला अजीम फजल और मेहरबानी दा चिपहेस हक वैना में सरफा नदा करे। यौ शे पाते हो यौ हदीस बांधे अमल चागा अफजलुल जिहाद कलिमतु हक़्क़िन इंद सुल्तानिन जायर। जाबिर बादशाह ता यो हक खबर कोल दा लोई जिहाद दे। अगा हदीस बांधे अमलम अल्लाह द बोटो से पवख की पूरा करे। जमा दीदान नन 14 अगस्त है और 14 अगस्त द पाकिस्तान द आजादाई वरज़ दा 55 काल उशू। उस पदगा वरज़ बांधे अल्लाह पाक पदे मल्क से मेहरबानी करे वा। अल्लाह पाक पेदा मेहरबानी करे वा चे दामल के द अंग्रेज ना खलास करो और मुसलमान ते पलास के वर्क और आगाज द आजादाई दा शेखुल हिंद करे हो। आगाज द आजादाई मौलाना मदनी करे हो। आगाज द आजादाई मौलाना अबुल कलाम आजाद करे हो। आगाज द आजादाई मुफ्ती किफायतुल्लाह करे हो। आगाज द आजादाई द अंग्रेजानु द रकोलो आद देवबंद नशवे हो। बिया पे खबर के आगाज द आजादाई मुफ्ती अब्दुल रहीम पपलजई मुफ्ती अब्दुल कयूम दी करे। द अंग्रेज द लानत ना अल्लाह दामल खलास करो और मुसलमान ते हवाला करो। अंग्रेजान चितला द पाकिस्तान मुसलमानानो वर्ता वेले चे खपके गई मां स्तासु अर्स जमुंग बसर चिशम संग चितासु गड़ी गई दासी बमुंगम गड़ी संग चिस्तासु खजे मेहमाने बदलता गड़ी दी पकलबुनु के
داسې به زمونږ ښځې هم ګډېږي. کوم ارامتوبونه چې تاسو په دې 200-300 کاله کې دلته کړي دي ټول ارامتوبونه مونږ یاد کړي دي او دا به کوو. نن بېګاله به کېږي که نه؟ بنګ بنګ مه کوئ. نن بېګاله به کېږي. چا اوږدې اوږدې پوکڼۍ جوړې کړي دي. په ډین پلازا باندې د یوې جړه د پلاستیکو یو ګوډای جوړه کړې ده په ډین پلازا. نو هغه د بله ورځ راسې دا ټاکي دا ده. نو هغه پلاستیک ګوډای چې مې بله ورځ ولیده، اوس چې د دې کلو نه که ملکان پرونه راسې را روان دي او نن را روان و، نن بېګاله به تشریف پېښور ته راوړي، نو هغې هم ځان سره په ډیټسنو کې ډمان کېنولي دي او مغه چل ورته هلکان هم کوي. د مور وادم دی دویم میړه ته ودیږي، که ښځم دویم سړي ته ودیږي، که خورم بل و سړي ته ودیږي. ولې ګډېږي؟ تاسو ذلیل قوم نه به دا ذلت نه وځي. دا ډمتوب او کنجرتوب به تاسو پرېږدئ نه. واورئ، په خدای قسم درته خورم چې د اسمان ارادې ګوره دې پاکستان ته ښې نه دي. د اسمان ارادې درته ښې نه دي. 2 کاره وکئ. د عیاشۍ مرکزونه ختم کئ، ښځې کنټرول کئ، ښځې په کور کې کېنوئ او د امریکې پوجا پاټ پرېږدئ. کنی آسمانی به د حضرت نوح علیه السلام غوندې طوفان در باندې راشي، تباه به شئ، جاړئ به. هغه عمري زندگی چې کومه ده اب هم تباه شي. نن د جشن پاکستان په ورځ باندې د الله شکریا ادا کول پکارو چې مونږ یې د انګریز لعنت نه خلاص کړو، او که د الله د قانون مقابله